बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स और मैं हूं नौमान खान। आज़म सवाती एक मरतबा फिर से गिरफ़्तार हुए हैं। वजह क्या है वो वजह मैं आपके सामने रखूंगा। और आज़म सवाती ने जो कल तकरीर की, उस तकरीर के बाद एक तो नाम जिन लोगों के लिए वो ताकतवर लोग तो हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन गिरफ़्तारी जो इनकी अमल में लाई गई है वो दो चीज़ों पर है। पहली चीज़ उनकी ट्वीट्स, जो कुछ ट्वीट्स उन्होंने किए थे वो ट्वीट्स भी मैं आपके सामने रखूंगा कि वो ट्वीट्स क्या थे। आज इनको एफआईए के सामने पेश किया गया और 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड उनका मंजूर कर लिया गया है। आज़म सवाती 75 साला बुज़ुर्ग, और इनका गुनाह सिर्फ ये था कि उन्होंने एक हाजिर सर्विस जनरल का नाम लिया और ये कहा कि आपने इनको एनआरओ देकर कौम के साथ अच्छा नहीं किया। उसके बाद से इन पर जो मुश्किलात और तकलीफ़ात के जो अमल हैं वो शुरू हुआ। फिर उसके बाद गिरफ़्तार हुआ, इनको नंगा किया गया, इनको टॉर्चर किया गया और कल उन्होंने इसका इजहार भी किया। फिर कुछ वीडियोज़ इनकी खुफिया बनाई गई, जो कि आज़म सवाती की बकौल उनकी फ़ैमिली की वीडियोज़ हैं। और वो जजेस के जो लॉजेस हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस के जो लॉजेस, उसमें वो वीडियोज़ बनाई गई हैं। उस पर वो काफ़ी रोया भी, कौम के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो तमाम चीज़ें रखी। खैर, आज सुबह इनको एफआईए की जानिब से बल्कि इनके वारंट इनके घर में इनको दिखाया गया कि भाई आपके वारंट इशू हो चुके, आप हमारे साथ चलें। वारंट से कबल उन्होंने कुछ बातें की। सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि आप उनकी ये गुफ्तगू सुनें, फिर उसके बाद इसमें हम गुफ्तगू करें। वीडियो लो भाई, चलो शुरू करें। देखिए, इस वक्त जो है, जो सारा सबसे बड़ा मसला है वो है रूल ऑफ लॉ का। आज जिस तरीके से मजिस्ट्रेट आए हैं, इन्होंने जो है वारंट दिया है, उधर चले जाओ। वारंट दिया है बिल्कुल ठीक, उधर चले जाओ। वारंट दिया है बिल्कुल ठीक है, इज्जत से आए हैं। और मैं जिस तरीके से आपने तकरीर खत्म की है, मैं सीधा घर पे आया हूं, भागने वाला नहीं, केपीके नहीं जा रहा जी। इसलिए रूल ऑफ लॉ के खिलाफ, रूल ऑफ लॉ के हक में, इस जुल्म के खिलाफ जो है हम निकले हैं। और ये डायरेक्ट जो ये ऑर्डर लेते हैं, ये डायरेक्ट बाजवा से लेते हैं। वो इसके अंदर इन्वॉल्व है जिसने पहले मुझे बेलबास किया। मेरे खानदान के साथ इन्होंने जो किया है, अल्लाह के फजल से मैं सुप्रीम कोर्ट को भी कहता हूं, वकला को भी कहता हूं कि निकलें, अपने सेनेटर को भी कहता हूं, पूरी दुनिया के आवाम को कहता हूं कि अगर रूल ऑफ लॉ तुमने करना है तो रूल ऑफ लॉ ये है। इन्होंने वारंट मेरे पास लाया है, मैं थाने को खुद हाजिर होने के लिए तैयार हूं, लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि तशद्दुद करें, उसके बाद रिमांड लें, उसके बाद जो है तशद्दुद करें, उसके बाद बेलिबास करें, और उसके बाद जो है घर की जो, मैं अपनी तमाम ख्वातीन जो है पूरे मुल्क की उनको कहता हूं कि मैं तुम्हारी जंग लड़ रहा हूं ताकि फिर किसी सेनेटर को, किसी 74 साल के किसी आदमी को या किसी पाकिस्तान के शहरी को कानून के अलावा इस तरीके से जो है बेलिबास न किया जाए और उसकी फैमिली को इस तरह जो है। इसलिए ये जंग खुदा के फजल से कायम है। कोई भी मैंने जुर्म किया उसका तरीका यह है कि मजिस्ट्रेट के सामने पेश करें, अपनी इन्वेस्टिगेशन करें, और उसके बाद जो सजा है बिल्कुल मैं उसके लिए जो है तैयार हूं। लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि इन बदमाशों को, सेक्टर कमांडर को जो है ये लेके आए, उनके हुक्म पे चले। कतन खुदा के फजल से ऐसा नहीं होगा इंशाल्लाह। आज़म सवाती की गुफ्तगू आपने सुनी, और आज़म सवाती का जो बुनियादी तौर पर ये कहना है कि रूल ऑफ लॉ मैं चाहता हूँ, यानी कि ये नहीं हो सकता कि आप किसी को इस तरीके से उठाएं, इनको तशद्दुद का निशाना बनाएं और इसी तरीके से आप इनको मारते रहें या नंगे करते रहें। तो उन्होंने कहा कि इस मरतबा ये इज़्ज़त से आए हैं, इस मरतबा मेरे घर पर आए हैं, तो मैं इनके साथ जाने को तैयार हूँ। इनके पास वारंट मौजूद है, मैं अपनी कानूनी चाराजोई करूँगा। इनका ये मुझ पे इल्ज़ाम है तो ये इल्ज़ाम मैं रद्द करूँगा, या अगर इल्ज़ाम मुझ पे साबित हुआ तो मैं सज़ा भुगत लूँगा। लेकिन ये जो तरीका था, जो दूसरा तरीका, यानी पहले जिस तरीके से इनको गिरफ़्तार किया गया था, टॉर्चर किया गया था, नंगा किया गया था, वो तरीका गलत है। अब पाकिस्तान में ये मामूल के मुताबिक होता रहा है। आज़म सवाती जैसे शख्सियत, मैंने कुछ अर्सा पहले कहा कि ये जो इस वक्त मामलात हो रहे हैं, दो चीज़ें इस वक्त हमारे सामने हैं। एक ये है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी जो कानून के नीचे है, ताकतवर कभी कानून के नीचे तो आया नहीं। लेकिन यहाँ पर बुनियादी तौर पर सवाल ये उठता है कि आखिर कितने बड़े ही पोस्ट पर क्यों ना हो, कानून से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो कोई वज़ीर हो, चाहे वो कोई आर्मी चीफ हो, या फिर इसके साथ कोई भी शख्सियत हो, किसी भी इदारे से उनका ताल्लुक़ हो,
وہ سب قانون کے نیچے ہونے چاہیے، اور یہ اعظم سواتی کا بنیادی طور پر کہنا تھا۔ اب آتے ہیں اعظم سواتی کا جو یہ کیس ہے، دوسری ایف آئی آر ہے، وہ کس بنیاد پر ہے۔ کچھ عرصہ قبل انہوں نے ٹویٹ کیے، اور وہ ٹویٹس کسی کو رپلائی دیا انہوں نے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا، آرمی چیف کا نام لیا کہ گو ٹو ہیل وٹ ایور، اس طریقے سے کچھ میں نے چیزیں دیکھی ہے۔ اب اس کی تحقیقات یہ ہونی چاہیے کہ بالکل انہوں نے کیے تھے یا نہیں کیے تھے، بٹ یہ چیزیں ہمارے سامنے آئی۔ دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں اعظم سواتی کی اس وقت معاملات کو، یا ان کی جو اس کردار کو، ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے جو بنیادی طور پر ایک کام کرنا ہے، اور وہ ہے رول آف لا، یعنی ان کے ساتھ جو ہوا وہ چاہتے ہیں کہ دوسروں کے ساتھ نہ، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے ہاں بہت سارے ایسے سینیٹرز ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ان پر یہ وقت نہ آئے۔ 75 سالہ بزرگ ہے، آپ نے ننگا کیا، آپ نے ٹارچر کیا، بنیاد کیا تھی اس چیز کی ایک ٹویٹ، کسی مقدس گائے کا آپ نام نہیں لے سکتے، آپ نے نام کیوں لیا، آپ نے ان کو مخاطب کیوں کیا، آپ نے اس بنیاد پر کیا چیزیں ایسی کہی۔ تو یہ تمام چیزیں پاکستان میں ہوتی رہی ہے، اور میرے لیے سرپرائزنگ نہیں ہے، کیونکہ ہم نے تو یہ چیزیں وہاں پر دیکھی ہے قبائلی علاقوں میں جو ہمارے بزرگوں کے ساتھ ہوتا رہا، لیکن فرسٹ ٹائم یہ مین اسٹریم میڈیا پر سینیٹر کے ساتھ ہوتا رہا ہے۔ آپ سوچئے ایک ادارہ جسے سینٹ کہتے ہیں، وہاں کا ایک سینیٹر، ان کو ننگا کیا جاتا ہے، ان کو ٹارچر کا نشانہ بنایا جاتا ہے، مگر ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ اور آج جس طریقے سے ان نے باضابطہ طور پر یہ کہا کہ اگر میرے خلاف وارنٹ ہے تو یہ وارنٹ بالکل ٹھیک ہے، میں آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں، اس ویڈیو میں آپ نے دیکھ بھی لیا۔ اب آخری چیز، عدالت میں پیش ہوئے، عدالت میں پیش ہونے کے بعد ان کا ایف آئی اے نے 8 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی، لیکن 2 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے ان کا منظور کر لیا گیا ہے، اور ریمانڈ کے بعد اب کیا چیزیں وہ ثابت کرتے ہیں کس طریقے سے، اور 2 ایف آئی آرز ہوئی، ایک اسلام آباد میں یہاں پر ہوئی، اور دوسری ایف آئی آر جو ہوئی ہے وہ کوئٹہ میں ہوئی ہے ان پر۔ تو اعظم سواتی کا بنیادی طور پر یہی ایک قصور تھا، اور بالکل ابھی جو پہلا ٹارچر ان کو جس طریقے سے نشانہ بنایا گیا تھا اس سے ریکور بھی نہیں ہوئے، یعنی ظاہر سی بات ہے اگر کسی 75 سالہ شخص کو ننگا کیا جائے، اور ان کی ایک ویل ریپیوٹڈ انسان ہو، یعنی ایک شخصیت جو ہے وہ کافی فیمس ہو، اس کے علاوہ سینیٹر ہو، اگر ان کے ساتھ یہ کچھ ہو سکتا ہے تو وہ ایک ٹراما ہوتا ہے، اس ٹراما سے نکلنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے وہ اپنے فرسٹریشن کا اپنے سپیچز میں بھی اظہار کرتے ہیں، اور کل جو تقریر کی اس تقریر میں باقاعدہ طور پر کہا کہ جنرل باجوہ صاحب جاتے جاتے یہ بھی بتائیے کہ اس قوم کے ساتھ آپ نے یہ رجیم چینج کی سازش کیوں کی، پھر یہ سوال کیا کہ شہباز گل کو ننگا کیوں کیا، پھر اس کے ساتھ یہ سوال کیا گیا کہ مجھے کیوں ننگا کیا، تو یہ جاتے جاتے بتائیے۔ اب 2 دن بعد جنرل باجوہ صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں، لیکن ریٹائرمنٹ سے قبل ہی ان کا جو بنیادی طور پر ایک کیس بھی سامنے آیا، وہ کیس جو ہے ان کے فیملی کے اثاثوں کا ہے، اور وہ اثاثے جو ہے آج آئی ایس پی آر کا اس پر رسپانس بھی آیا۔ آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ یہ جھوٹ اور مفروضوں پر مبنی ہے، اور جس طریقے سے یہ بیانیہ بنایا گیا کہ 6 سالہ مدت میں جو آرمی چیف کی ان اثاثوں میں اضافہ ہوا، یہ بالکل غلط ہے، ان کے فیملی کا ایک بزنس ہے، اور وہی ان کے جو ہے جواب دہ ہے، آرمی چیف کا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہاں پر تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن جب کسی پولیٹیشین پر بات آتی ہے تو پولیٹیشین کے لیے ہم کہتے ہیں کہ نہیں، بیٹے کا جواب بھی باپ نے دینا ہے، اور باپ کا جواب بھی باپ ہی نے دینا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے اگر یہاں پر کسی اور شخصیت کے بارے میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ اگر ان کے فیملی کے حوالے سے کوئی بزنس ہے تو ان کا جواب آرمی چیف کیوں نہیں دے سکتا۔ خیر یہ معاملہ جو ہے 29 کے بعد مزید جا کر کھلے گا، اور بہت سارے لوگ اس پہ بات کریں گے۔ شہباز گل نے کہا کہ وقت آنے دے، تو ان کے پاس بھی کچھ باتیں ہیں، لیکن وہ اس لیے ڈرتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ مار بڑی خطرناک ہوتی ہے، تو اس لیے وہ ہم مار ابھی نہیں کہا سکتے، میں تھوڑا محتاط ہوں، لیکن بولوں گا ضرور اپنے وقت پر۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ اے پولیٹیکل ہو چکے ہیں تو پھر کیا ہمیں اجازت ہے کہ ہم شلواریں دوبارہ پہن لیں۔ پاکستان میں ایسے سین ہم پہلی مرتبہ تو نہیں، خیر پہلے بھی دیکھتے رہے، لیکن پہلے میڈیا پر نہیں تھی، اور آج ہم نے میڈیا پر بھی دیکھ لیا۔ اعظم سواتی کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹس آتی رہے گی ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ دیکھتے رہیے پاک افیئرس، اللہ نے کے حوالے۔